Welcome to Science Online. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, साइंस ऑनलाइन के नए प्रोग्राम में खुश आमदीद। दोस्तों, गुज़श्ता प्रोग्राम में हमने सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स के बारे में जाना। आज हम प्लैनेट वीनस के बारे में प्रोफेसर रूमी से जानेंगे। तो चलें प्रोफेसर रूमी से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़। प्रोफेसर साहब, क्या आप हमें प्लैनेट वीनस के बारे में कुछ बता सकते हैं? जी यकीनन मोअज़्ज़। वीनस हमारे सोलर सिस्टम में सूरज से दूसरे नंबर पर वाक़ सैयारा है और निज़ाम शमसी का सबसे गर्म और रोशन सैयारा है। ये एक रॉकी प्लैनेट है जो सोलर सिस्टम में मौजूद बाकी तमाम रॉकी बॉडी से ज़्यादा डेंस एटमॉस्फेयर रखता है। हालांकि मरकरी सूरज के दुगना करीब है और 4 गुना ज़्यादा शमसी तवानाई हासिल करता है, फिर भी वीनस ज़्यादा गर्म सैयारा है। वीनस को अक्सर ज़मीन का सिस्टर प्लैनेट कहा जाता है क्योंकि इसका मैस और साइज़ अपने ऑर्बिटल नेबर ज़मीन से करीब तरीन है। वीनस चांद और सूरज के बाद ज़मीन के मदार में तीसरा रोशन तरीन ऑब्जेक्ट है। प्रोफेसर रूमी, वीनस इतना गर्म क्यों होता है और इसका एवरेज टेम्परेचर क्या है? जी मोअज़्ज़, आपने अच्छा सवाल पूछा है। बात यह है कि वीनस की सरफेस पर एवरेज टेम्परेचर नाकाबिल यकीन हद तक गर्म है। वीनस का टेम्परेचर तकरीबन 467 डिग्री सेल्सियस है। इस शदीद गर्मी की वजह इसके एटमॉस्फेयर की मोटाई और बुनियादी तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड है। इसके अलावा इससे पैदा होने वाले ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से भी ये बहुत गर्म है। वीनस का इंतहाई थिक और डेंस माहौल सैयारे की सतह के करीब गर्मी को ट्रैप करता है। सूरज की गर्मी वीनस के माहौल से गुजरती है तो ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से इसकी सतह को गर्म करती है। माहौल में थिक CO2 और ग्रीन हाउस इफेक्ट का कॉम्बिनेशन वीनस पर रन अवे ग्रीन हाउस इफेक्ट असर पैदा करता है, जहां टेम्परेचर इंतहाई हद तक बढ़ता रहता है। यही वजह है कि वीनस को अक्सर प्लानिटरी हॉट हाउस भी कहा जाता है। इंटरेस्टिंग। प्रोफेसर साहब, वीनस की इन्वायरमेंटल स्ट्रक्चर कैसी है? मोअज़्ज़, वीनस का एनवायरनमेंट बहुत हार्श और एक्सट्रीम है। वीनस का एटमॉस्फेयर बहुत थिक है जो बुनियादी तौर पर तकरीबन 96.5% कार्बन डाइऑक्साइड पर मुश्तमिल है, जिसमें नाइट्रोजन, सल्फर डाइऑक्साइड और दीगर गैसों के निशानात हैं। वीनस की सतह वसी मैदानी इलाकों, पहाड़ी इलाकों और आतिशफ़िशा की मुतअद्दिद खुसूसियात से नुमायाँ है। वीनस अपने एक्सिस पर बहुत आहिस्ता घूमता है। एक गर्दिश मुकम्मल करने में तकरीबन 243 ज़मीनी दिन लगते हैं। दिलचस्प बात यह है कि वीनस ज़मीन समेत ज़्यादातर सैयारों की मुखालिफ सिमत में घूमता है, जिसका मतलब यह है कि इसकी गर्दिश रेट्रोग्रेड है। वीनस का माहौल सुपर रोटेशन का तजर्बा करता है, जहां ऊपर की फ़िज़ा सैयारे से कहीं ज़्यादा तेज़ी से घूमती है। ऊपर की फ़िज़ा में तेज़ और मुसलसल हवाएं चल रही हैं, जिनकी रफ्तार 360 किलोमीटर फ़ी घंटा तक होती है। प्रोफेसर साहब, वीनस को अक्सर ज़मीन का सिस्टर प्लैनेट क्यों कहा जाता है? जी मोअज़्ज़, वीनस को ज़मीन का सिस्टर प्लैनेट कहा जाता है क्योंकि दोनों सैयारों में बहुत सी सिमिलैरिटीज़ हैं। जैसे ज़मीन और वीनस तकरीबन साइज़ में एक जैसे हैं। दोनों सैयारे रॉकी मटीरियल पर मुश्तमिल हैं। वीनस की कशिश शकल है जो कि ज़मीन की कशिश शकल का तकरीबन 91% है, जो निस्बतन करीब है। साइंसदानों का ख्याल है कि वीनस और अर्थ मुमकिन तौर पर अर्ली सोलर सिस्टम में सिमिलर बिल्डिंग ब्लॉक्स और मटीरियल्स के साथ एक जैसे हालात में तश्कील पाए थे। इसके अलावा दोनों सैयारों में वॉल्केनिक एक्टिविटी के सबूत मौजूद हैं। ताहम इन सिमिलैरिटीज़ के बावजूद ये याद रखना ज़रूरी है कि वीनस और ज़मीन रिहाइश के काबिल होने के लिहाज से बहुत मुख्तलिफ हैं। प्रोफेसर रूमी, वीनस का कोई चांद है और अगर नहीं तो क्यों नहीं है? मोअज़्ज़, वीनस का कोई कुदरती चांद नहीं है। वीनस निस्बतन सूरज के करीब वाक़ है और सूरज की ग्रेविटेशन का असर वीनस के गिर्द चांदों की फॉर्मेशन और स्टेबिलिटी में खलल डाल सकता है। सूरज की टाइडल फोर्सेस
وینس کے گرد چاند کی فارمیشن کو روکنے میں بھی کردار ادا کرتی ہیں۔ یہ ٹائیڈل فورسز چاند بنانے والے کسی بھی میٹیریل کی کوہیژن میں خلل ڈالتی ہیں۔ وینس کی سلو روٹیشن چاند کی فارمیشن کے ڈائنامکس کو متاثر کر سکتی ہیں۔ ہمارے نظام شمسی میں دوسرے سیاروں میں مختلف سائز اور ساخت کے چاند ہیں، جبکہ وینس میں قدرتی چاند نہیں ہے۔ وینس کی آب و ہوا اور موسم زمین سے کیسے مختلف ہے؟ وینس اور ارتھ کی آب و ہوا اور موسم بنیادی طور پر ان کے ماحول میں ویریشنز، سورج سے دوری اور روٹیشنل کیریکٹرسٹکس کی وجہ سے ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ وینس کو شدید گرمی، پانی کی کمی اور سلو ریٹروگریڈ روٹیشن کا سامنا ہے، جبکہ ارتھ مختلف قسم کے ویدر پیٹرنز، لیکوڈ واٹر اور فاسٹر روٹیشن کے ساتھ زیادہ ٹیمپریٹ کلائمیٹ رکھتی ہے۔ یہ ڈفرینسز سیارے کی آب و ہوا کی تشکیل میں مختلف عوامل کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہیں، بشمول ایٹماسفیرک کمپوزیشن اور پلانیٹری کیریکٹرسٹکس وغیرہ۔ پروفیسر رومی، اسپیس کرافٹ سے وینس کو ایکسپلور کرنے میں کن چیلنجز کا سامنا ہے؟ جی معوض، وینس کو ایکسپلور کرنے میں اس کی ہارش انوائرمنٹل کنڈیشنز کی وجہ سے متعدد چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کا تھک اور کروسو ماحول، سطح کا بلند درجہ حرارت اور دباؤ سیارے پر اسپیس کرافٹ بھیجنا مشکل بنا دیتا ہے۔ وینس کی ایکسٹریم سرفیس کنڈیشنز اور ایٹماسفیرک پریشر کے مطابق اسپیس کرافٹ ڈیزائن کرنا انجینئرز کے لیے بہت مشکل ہے۔ وینس کے ماحول میں کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ہونے کی وجہ سے میٹیریلز خراب ہو سکتے ہیں، جو کہ اسپیس کرافٹ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ وینس کا تھک ایٹماسفیئر اس کی سطح پر اسپیس کرافٹ کے ساتھ رابطے میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ وینس پر ہارش کنڈیشنز خلائی جہاز کی آپریشنل لائف سپین کو نمایاں طور پر کم کر سکتے ہیں۔ پروفیسر رومی، کیا کبھی کوئی اسپیس کرافٹ وینس پر گیا ہے؟ جی معوض، بہت سے چیلنجز کے باوجود وینس کی دریافت کے لیے کئی مشن کیے گئے ہیں۔ 1978 سے 1992 تک چلنے والا ایک مشن پائنیئر وینس 2 اسپیس کرافٹس پر مشتمل تھا۔ پائنیئر وینس آربیٹر، جس نے وینس کے ماحول کا مطالعہ کیا، اور پائنیئر وینس ملٹی پروب، جس نے ماحول میں اترنے والے 4 ایٹماسفیرک پروبس کو تعینات کیا تھا۔ میجیلن ایک آربیٹر مشن تھا جس نے وینس کی سطح کا نقشہ بنانے کے لیے سنتھیٹک اپرچر ریڈار کا استعمال کیا۔ اس نے تقریباً 98% سیارے کی سطح کی ہائی ریزولوشن امیجز فراہم کی تھیں۔ وینس ایکسپریس ESA کی طرف سے شروع کیا گیا تھا۔ وینس ایکسپریس ایک آربیٹر مشن تھا جس نے سیارے کے ماحول اور آب و ہوا کا مطالعہ کیا۔ اس نے سیارے کی ایٹماسفیرک ڈائنامکس پر مختلف ڈیٹا فراہم کیا۔ اکاتسوکی مشن جاپان ایروسپیس ایکسپلوریشن ایجنسی کے ذریعے لانچ کیا گیا تھا۔ اکاتسوکی ایک آربیٹر ہے جو ابتدائی ناکام کوشش کے بعد 2015 میں وینس پر پہنچا تھا۔ یہ سیارے کے ماحول اور کلاؤڈ ڈائنامکس کا مطالعہ کرتا ہے۔ شکریہ پروفیسر رومی، آپ نے وینس کے بارے میں اہم معلومات فراہم کی۔ جی شکریہ معوض، مجھے امید ہے کہ یہ معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں کو وینس کے سیکرٹس کو دریافت کرنے کی موٹیویشن دے گی۔ جی تو دوستو، آج ہم نے وینس کے بارے میں جانا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم اپنا اسپیس کا سفر جاری رکھیں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔